अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ अपनी एक रेसिपी शेयर करना चाहती हूँ जो कि जिससे मुझे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है और मेरे वक्त की बचत होती है। तो ये मैं चाह रही थी कि मैं अपने सब व्यूवर्स को जो मुझे देखें, मेरा फर्स्ट व्लॉग है ये, और मैं चाहती थी कि जब शुरू करूँ जो अच्छी चीज़ मैं किसी को दे सकूँ जिसका फ़ायदा भी हो। तो ये एक ऐसा मसाला है जो कि अगर मैं 2-3 घंटे एक दिन में मेहनत करके बना तो मेरा पूरा महीना इजीली गुजर जाता है। तो उसमें मेरे वक्त की बचत होती है और आसानी से मुझे दिन में एक और काम करने का मौका मिल जाता है। तो इसलिए मैं आपके साथ ये शेयर करूँगी, तो आप इसके शुरू से लेके एंड तक ज़रा पूरे और अच्छे तरीके से इसको देखें, क्योंकि अगर इसमें एक चीज़ भी मिस्टेक हो जाए तो ये मसाला जो है ना वो जायका नहीं देता। तो इसके लिए आपको चाहिए प्याज, और ये मैं आपको ना क्वांटिटी वाइज आपको ऐसे बताऊंगी कि जैसे मैं खुद अपनी रोज़ की एक हांडी बनाती हूँ, जैसे 1 किलो मेरी रोज़ सब्ज़ी बने या चिकन बने या गोश्त बने जो भी बनता है, तो ये 1 किलो के हिसाब से मैं आपको इसका अंदाज़ा बताती हूँ कि 2 मैंने प्याज लिए हैं 1 किलो के हिसाब से। तो ये आप अपने उससे आप 8 दिन का बनाना चाहें तो ये 16 प्याज हो जाएंगे, 15 दिन का बनाना चाहें तो ये 30 प्याज हो जाएंगे। अगर आप थोड़ा बना के देखना चाहते हैं तो आप 8 दिन का बनाएं, तो ये 2-2 प्याज करके आपने 8 दिन के प्याज लेने हैं, यानी 16 प्याज। इसको आपने कटिंग कर लेना है, और इसको कटिंग करने के बाद आपने ऑयल लेना है। ऑयल तकरीबन मतलब कि ऐसा जिसमें कि भुनाई हो जाए। अब आपने एक कढ़ाई में ऑयल डालना है और ऑयल को ज़रा अच्छी तरह से गर्म कर लेना है, ताकि जब हम अपने प्याज डालें, क्योंकि प्याज ज़्यादा होंगे तो फिर अगर हम इसको हल्की सी आंच पे वो कर दें तो ये एकदम से बुसबुसे से हो जाते हैं। तो आप ऑयल को डाल के थोड़ा अच्छी तरह गर्म कर लें। और ये देखिए मैंने तकरीबन ये 15 दिन के लिए मसाला बनाया, तो मैंने इसमें 1 kg तकरीबन ऑयल डाला है। तो ये ऑयल में हम प्याज डालेंगे, और ये है कि इसको स्टार्ट में तो आपने इसकी आंच को तेज़ रखना है, ताकि जो हमारी स्टार्ट है प्याज़ों का वो अच्छे तरीके से गर्म ऑयल में हो जाए। इसको आप अच्छी तरह गर्म कर लें और फिर अपने प्याज इसमें ऑयल में डाल दें, और थोड़ी देर इसको हम ये तेज़ आंच पे ही अपने प्याज़ों को ज़रा थोड़ा सा फ्राई करेंगे, और इसके बाद हम इसकी आंच ज़रा हल्की कर देंगे, ताकि ये फिर हल्की हल्की आंच पे जो है ना हमारे प्याज जो है अच्छी तरह से ब्राउन हो जाए। ब्राउन हमने ऐसे भी नहीं करने होते कि इसको ब्लैक कर दें, हम इसको बिल्कुल लाइट सा ब्राउन करेंगे। अब ये देखिए अभी मेरी इसके नीचे आंच तेज़ है, लेकिन थोड़ी सी देर बाद जब ये प्याज थोड़े से नरम हो जाएंगे जैसे कि, तो फिर हम इसकी आंच जो है ना हल्की कर देंगे, और फिर इसे हल्की हल्की सी आंच पे हम इसको फ्राई करेंगे। देखिए ऑयल मतलब कि इतना ज़्यादा भी नहीं डाला गया कि वो बहुत ज़्यादा हो जाए, और इतना कम भी नहीं है कि प्याज उसमें फ्राई ना हो। तो आप इसको हल्की हल्की आंच पे फ्राई होना रख दें, और दूसरी तरफ आप इसकी तैयारी शुरू कर दें। जो इसके अंदर हमने मज़ीद मसाले डालने हैं, उसमें हम ये करेंगे कि जैसे मेरी रूटीन है कि मैं 2 प्याज लेती हूँ, 2 टमाटर लेती हूँ, और उसमें 3-4 हरी मिर्चें और लहसुन अदरक अपनी टेस्ट के मुताबिक डाल लेते हैं, जैसे 4-5 जवे और 1 अदरक का टुकड़ा। लहसुन अदरक ये मैंने पहले ही से फ्रीज़ कर लिया था रोज़ों के लिए, तो ये मैंने एक हांडी के हिसाब से 1 टुकड़ी मैंने इसको मतलब ये काट के रखी हुई है। तो ये मैं 15 दिन के हिसाब से मैं इसमें 15 टुकड़ियाँ डालूँगी। तो ये जो टमाटर, मिर्चें और लहसुन अदरक है, इसको मैं अच्छी तरह ग्राइंड कर लूँगी। ग्राइंड करने के बाद जब मेरे प्याज हल्के हल्के ब्राउन हो जाएं, डार्क ब्राउन नहीं करनी, लाइट ब्राउन हो जाएं, तो मैं ये तमाम चीज़ें पीस के इस मसाले में डाल दूँगी, और फिर मैं इसको हल्की हल्की आंच पे जो है ना मैं इसको पकाती रहूँगी। क्यों अगर हम आंच तेज़ कर देंगे तो हमारा मसाला जलने की वो होता है कि जी हमारा मसाला ना जल जाए, तो लेकिन आपने इसको बिल्कुल हल्की सी आंच पे जो है ना 1 घंटा भी पड़ा रहे, तो यही हमारा मतलब टाइम है। क्यों हम 1 महीने का टाइम बचाएंगे, तो उसके लिए अगर हम 1-2 घंटा लगा भी लेंगे अच्छे तरीके से, तो वो हमारे पूरे महीने के अच्छे जायके वाला मसाला तैयार होगा। तो साथ ही हमने अपने वो उधर हमारा मसाला हल्की आंच पे तैयार हो रहा है, हमने अपने मसाले निकाल लिए हैं, जिसमें मैं डालूँगी नमक, मिर्च, हल्दी। ये 3 जो बेसिक मसाले होते हैं ये हमने इसमें ऐड करने हैं, और ये है ज़ीरा भुना और कुटा हुआ। तो इसके लिए जो है मैं ये करती हूँ कि मैंने जैसे अपनी हांडी में 2 चम्मच नमक डालने हैं, और 1 चम्मच मैंने सुरख मिर्च का डालना है, आधी चम्मच हल्दी की डालनी है। तो उस क्वांटिटी से आप जितने दिन का बना रही हैं, 15 दिन का बना रही हैं, 8 दिन का बना रही हैं, तो आपने वो उसी क्वांटिटी से एक उसमें किसी उसमें निकालने हैं, आप कटोरी में, प्लेट में अपने मसाले, या गिन गिन के आप चम्मच अपने मसाले में डालते रहें। और मगर उसको बिल्कुल आपने वो नहीं करना कि जी बेगौरी से मसाले डालें, उसको बिल्कुल गिन के आपने मसाले पूरे डेज वाइज डालने हैं उसमें।
اب ہم اس میں اپنے سارے مصالحے ڈال دیں گے اور اس کو ایسے ہی ہلکی ہلکی آنچ پہ پکنے دیں گے۔ اس میں ہمارا تقریباً 1 گھنٹہ اس میں لگتا ہے، 1 گھنٹہ ہماری اس تیاری میں لگتا ہے، 2 گھنٹے میں آپ کا پورے مہینے کا مسالہ یہ تیار ہوگا۔ تو یہ دیکھیں میں نے اس میں مرچیں بھی ڈال دی، نمک بھی ڈال دیا ہے اور ہلدی بھی ڈال دی ہے، اور اس میں نے زیرہ ڈال دیا ہے، اور ساتھ میں اس میں اینڈ میں جب ہمارا مسالہ تیار ہو جاتا ہے تو اس میں بھنا کوٹا ہوا میں سوکھا دھنیا بھی میں ڈالتی ہوں، اور وہ ڈال کے میں اس کو رکھ لوں گی۔ کیوں اس کے بعد جو پسا ہوا گرم مسالہ ہوتا ہے وہ آپ نے بالکل ان ٹائم ڈالنا ہوتا ہے جب آپ کی ہانڈی تیار ہو رہی ہو۔ تو جس وقت ہم نے اپنی ہانڈی تیار کرنی ہے، کیونکہ ہم نے اس میں بھی آئل ڈالا ہوا ہے، تو یہ اسی آئل کے ساتھ ہم اپنا مسالہ سیو کریں گے۔ تو جب اپنی ہانڈی بنانی ہے تو اس میں سے آپ کو فرسٹ ڈے تھوڑی سی یہ ہوگی کہ آپ کو یہ اندازہ کرنا ہوگا کہ آپ نے کتنا مسالہ اس میں سے لینا ہے، کیونکہ میرے اندازے کے مطابق آپ جو ہانڈی والا 1 چمچ لیتی ہیں تو وہ 1 چمچ آپ بھر کے اپنا مسالے کا اور تھوڑا سا آئل، بعض لوگ تھوڑا زیادہ آئل پسند کرتے ہیں، بعض کم کرتے ہیں، تو جو آپ کو پسند ہو اتنا آئل ڈال لیں اور یہ مسالہ ڈال لیں۔ اور آپ نے جو ہانڈی بھی بنانی ہے اس میں مطلب کہ آپ سبزی بنا رہی ہیں، آپ آلو چکن بنا رہی ہیں، دوسرا مسالے والا چکن بنا رہی ہیں، تو اس کے لیے جو ہے نا آپ نے اس کو مسالے کو ڈالنا ہے۔ پہلے دن ہی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ مجھے نمک مرچ میرا صحیح ہوا ہے یا مجھے اس میں تھوڑا سا اور ایڈ کرنا ہے مسالہ، تو تھوڑا سا ایڈ اور کر لیں اپنی ضرورت کے لیے تحت۔ جیسے بعض اوقات ہانڈی زیادہ بنتی ہے، بعض اوقات کم بنتی ہے، تو لیکن آپ کو پہلے دن ہی اندازہ ہو جائے گا کہ میں نے اتنا چمچ ڈالا تھا تو میری اتنی ہانڈی کے لیے۔ تو اس کے علاوہ اگر آپ مسالے والا چکن بنائیں تو چکن کو فرائی کر کے آپ یہ مسالہ ڈال دیں، اور تھوڑے سے جیسے ہم نے فرائی کر کے پیاز رکھے ہوئے ہوتے ہیں تو تھوڑے سے فرائی کر کے رکھے ہوئے پیاز کو گرینڈ کر کے ڈال دیں۔ آپ کا اتنی جلدی اتنا اچھا چکن تیار ہو جائے گا کہ آپ خود خوش ہوں گے کہ واقعی کوئی چیز بنی ہے۔ دیکھیں میرا جو مسالہ ہے یہ بالکل فریز کرنے کے لیے ریڈی ہے۔ اس کو میں ہاف تو فریز کر دوں گی اور اوپر ڈی فریزر میں، ہاف میں نیچے فریزر میں رکھوں گی، تاکہ جو میرے استعمال کا زیادہ دن بھی گزر جاتے ہیں، کہ میں اگر 15 دن کا بناتی ہوں تو یہ میرا 1 مہینہ ایزی گزرتا ہے، تو میں ہاف جو ہے اوپر فریزر میں رکھتی ہوں تاکہ جب وہ نیچے والا ختم ہوتا ہے پھر میں اوپر سے نکال کے نیچے رکھ دیتی ہوں۔ یہ دیکھیں جب تک یہ مسالہ گھی نہ چھوڑے آپ اس کو ہلکی ہلکی اس پہ آنچ پہ فرائی کریں، اور یہ آپ نوٹ کرنا کہ میں نے اس کو جتنا بھی پکایا میرا مسالہ بالکل بھی نیچے اور سائڈوں پہ نہیں لگا، کیونکہ آپ دیکھیں کڑھائی بالکل صاف ہے، اور اسی طریقے سے آپ نے اپنا مسالہ ریڈی کرنا ہے اور اس کو رکھ لینا ہے۔ اور جب آپ نے پکانا ہے تو آپ اس کو مطلب کہ نکالیں اور پکائیں، اور آپ خود دعائیں دیں گے کہ آپ کو اتنا ایزی اتنا اچھا، کیونکہ بعض اوقات گرمیوں میں ہم سے نہیں ہوتا کام، جیسے جون جولائی کے دن ہیں یا کہیں کوئی ہماری مصروفیت کے دن آ رہے ہیں تو اس میں بھی ہم جو ہے نا نہیں اتنی جلدی جلدی بناتے ہیں۔ اگر آپ نے یہ فریز کیا ہوا ہوگا، اگر نہیں بھی آپ اور کرتے تو فریز کیا ہوا اس ٹائم آپ نکال کے فوراً اپنی ہانڈی بنائیں اور جلدی سے آپ کا کام کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اور رمضان میں بھی ایسے آپ کے لیے آپ نے بس مسالہ نکالنا ہے، جو ہانڈی بنانی ہے آپ کی وہ جھٹ پٹ تیار ہو جائے گی۔ جیسے کہ صبح سحری کے ٹائم پہ ہمیں اکثر بنانا ہوتا ہے، جیسے قیمہ بنا لیا ہے، آلو انڈے بنا لیے ہیں، اور ایسی چھوٹی موٹی چکن کو جلدی سے فرائی کر کے ڈالا، مسالہ ڈالا، ہمارا چکن تیار ہے۔ ایسے قیمہ میں تھوڑا سا بوائل کر کے رکھ لیتی ہوں، ہلکا ہلکا اس میں چیزیں ڈال کے، اور صبح کو سحری کے ٹائم میں اس مسالے میں نے ڈالا ہے اور کھڑے تھوڑے سے پیاز ڈالے ہیں، اور وہ تقریباً 10-15 منٹ میں میری ہانڈی تیار ہو جاتی ہے۔ تو اس طریقے سے آپ بھی اپنا وقت بچائیں اور یہ مسالہ بنائیں اور مجھے اپنی دعاؤں میں شامل رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی خوش رکھے، آباد رکھے، آپ کو آپ کے روزی رزق میں اللہ تعالیٰ اضافہ فرمائے، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھے۔ اللہ حافظ۔